याद रखो तुम एस्टेब्लिशमेंट का बूट चाटना छोड़ दो, इज्जत चाहिए तो आवाम के सामने आके बैठो। भगवान को हल करना चाहता हूं, मसले का हल कहाँ है? एक तो एस्टेब्लिशमेंट है, मुसलसल कानून पे कानून कानून पे कानून यहाँ पे नाफिज करते हुए चले आ रहे हैं, और जो हमें फैसिलिटीज मिल रही है, अब शुरू सिलसिला वो होगा कि अगर तुम हमारे कानून को नहीं मानते तो अभी हो रहा है जो माइनिंग करेंगे उनका FIR होगा। ये सिलसिला शुरू हो चुका है, हो रहा है। मैं इंतजामिया से, शिमर इंतजामिया से, पाकिस्तान इंतजामिया से मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर हम अपने गाँव में, अपने इलाके में, अपने पहाड़ पर, अपनी जगह पर माइनिंग करने पे अगर किसी पर भी FIR हुआ, फिर तुम्हारे दुनिया जो हम एहतजाज करेंगे, आगे तुम्हारा गिरफ्तार पकड़ेगा तो फिर हमें शिकायत नहीं करना है। हम अपने जमीन पे, पहाड़ पे काम करें और हम FIR हो, याद रखो हम इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसी तरीके से और भी सख्ती करेंगे। आप कुछ अपने देख रहे हैं, कुछ सख्तियां जनाब आली कभी जो है वो जो मवाद है, वसाइल है, वो हमें नहीं दे रहे, तो वहां माइनिंग करने के लिए चीजों की जरूरत होती है, हमें नहीं मिल रहे, पाबंदी लगी हुई है। कहते हैं कि MIA से पूछो, कहते हैं ISI से पूछो, कहते हैं DC से पूछो, कहते हैं चीफ सेक्रेटरी से पूछो। यार एस्टेब्लिशमेंट देखो, लोगों, चीफ सेक्रेटरी हो, MIA हो, SI, सुनो, ये पहाड़ हमारी है, इस पे इजाजत हम MIA से, ISI से, गवर्नर से, वजीर आला से, वजीर आजम से पूछने की कोई जरूरत नहीं है। बराबर अपनी पूरे कवान से नारा लगा रहे हैं, लेकिन आप लोग पूरा का पूरा हाथ उठा के जवाब देना है। तो आज वहां जगह जहां पे जमा हुए हैं, हुसैनी चौक पे हुसैनी जज्बा लेकर हुसैन वाले जमा हुए हैं, यजीदियों को दिखाना है, जालिमों को दिखाना है, आओ हुसैनियों से मुकाबला करना है तो आ जाओ। हाथों को ऊपर उठा के जमीनों पे कब्जा, जमीनों पे कब्जा, कब्जे पे कब्जा, कब्जे पे कब्जा, कहते हैं हम इजाजत लें। हम तो यहाँ पे ये कहने आए हैं, पूरे शिमर के आवाम यहाँ पे जमा हुए हैं कि ये पहाड़ हमारे हैं, ये चरागाह हमारी है, ये दरिया हमारे हैं, ये माइनिंग हमारे हैं, ये मादनियात हमारे। अगर तुम्हें जरूरत है तो हमसे पूछ के काम कर सकते हो। तुम्हें जरूरत है यहाँ पे काम करने की। अगर पाकिस्तान को कर्जा उतारना है, अगर पाकिस्तान को अमीर बनना है, अगर पाकिस्तान को पत्थर चाहिए, तो आओ शिगर के एक एक बच्चे से इजाजत ले लो, पाकिस्तान का सदका हम तुम्हें अदा करेंगे। हम सदका देंगे तुम्हें, हमारा सदका खाना है तो हमसे मांग लो, इन बच्चों से मांग लो। ये बच्चा सही है, पाकिस्तान के हर बच्चा सही है, इनसे मांगो, इनसे इजाजत, हमसे ले लो इजाजत। यही कहने आए नहीं आए आज यही कहने आए नहीं आए। पहाड़ पे काम करना है, पहाड़ों को लीज देना है, तो मेरे बच्चों से, जवानों से, बूढ़ों से, उलमा से, सादात से इजाजत ले लो। और तुम किसी को लीज दे के हमसे कहते हैं कि भाई हमसे इजाजत ले लो, हमसे लीज ले लो। हम ये करने के लिए तैयार नहीं है, ये ऐलान करने आए हैं, हम ये करने के लिए तैयार नहीं है। यही कहना चाहते हैं, काम करना है तो हमसे लीज हमें दे दो, ये इलाका हमारा है, ये पहाड़, ये दरिया हमारे हैं। लीज को देना, लीज किसी को देना है तो हमें दे दो, हमें दे दो। उस इलाके को दे दो जिसके नाम पर ये पहाड़ है, मालिक उसी को दे दो, लीज उसी को दे दो, हक के मिल्कियत उसी को दे दो। फिर हम जाने या हम खुद काम करेंगे या हम इन्वेस्टर जाके काम करेंगे, और उसमें से 1%, 2% जो तुमने हमारे लिए लिखा है, नहीं हम नहीं जानते, हम नहीं मानते, वही 1
کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم سے اجازت لے لو. میں دوبارہ کہنا چاہتا ہوں, اسٹیبلشمنٹ ہو, حکمران ہو, ہمارے غدار نمائندے ہو, دلالی کرنے والے نمائندے ہو, ہم سے, علماء سے, عوام سے اجازت لے لو, انشاءاللہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں. یہ اسٹیبلشمنٹ سے کہنا چاہتا ہوں. پھر اس کے عوام سے پوچھے کہ بغیر اسمبلی میں کوئی بل لائے, کابینہ میں کوئی بل لائے, تو تم کو اور اسی کاغذ کو ہم اسی بل میں رکھیں گے انشاءاللہ. تیار ہے نا؟ جواب دینے کے لیے تیار ہے؟ اگر اس لیز کے بہانے سے, قانون کے بہانے سے یا کسی اور بہانے سے آئے, دلالی کرنے والوں کو ساتھ لے کے اگر کسی پہاڑ کے دامن میں آ جائے, کسی پہاڑ کا کام کرنے کے لیے, قبضہ کرنے کے لیے, تبادلہ کا قبضہ کرنے کے لیے آ جاؤ, خدا کی قسم اسی پہاڑ پر تمہارا قبرستان بنا کے دفن کر کے رکھیں گے. دوسری بات میں اپنے نمائندوں سے کہتا ہوں, جی ڈی اسمبلی کے وہ جو ضمیر فروش نمائندے ہیں, جی ڈی اسمبلی کے دلال نمائندے ہیں, جی ڈی اسمبلی کے غدار نمائندہ, یاد رکھو تم اسٹیبلشمنٹ کا بوٹ چاٹنا چھوڑ دو. عزت چاہیے تو عوام کے سامنے آ کے بیٹھ جاؤ. آ جاؤ عوام کے درمیان. آج تو وہی نمائندہ سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا کہ آپ لوگ گھر جاؤ, حفاظت ہم کریں گے, کہنا چاہیے تھا. یہاں پہ اسمبلی میں لڑنا چاہیے تھا, کابینہ میں لڑنا چاہیے تھا. تمہاری جنگ اب ہمیں لڑنے پڑ رہی ہے. تم دلالی کر کے, زمین فروشی کر کے تم کھا پی رہے ہو, جنگ ہم لڑ رہے ہیں. جی ڈی اسمبلی کے غدار نمائندوں, زمین فروش نمائندوں, یاد رکھو آئندہ بھی عوام کے درمیان عزت چاہیے, آئندہ بھی ووٹ چاہیے, آئندہ بھی علاقہ چاہیے. تو یہاں سیٹ کو چھوڑ دو, اسمبلی سے استعفا دے دو, قانون کے اوراق کو پھاڑ کے عوام کے درمیان میں آ کے بیٹھ جانا چاہیے. ہم عزت دیں گے, عوام دیں گے نا عزت. اور آخری بات میں عوام سے ہی کہنا چاہتا ہوں, آخری بات عوام سے, ہمت ہے, ہمت ہے. لیکن آج یہاں پہ آ کے احتجاج کر کے پھر ہم گھر میں جائیں گے, کہا بس ہم نے پورا کام کر دیا. نہیں, آج سے شروع ہے. آج سے ہر گاؤں والے, ہر گاؤں میں, مجھے پتا ہے پہلے سے ہے, اب بھی اس کے بعد ہر گاؤں سے کم از کم 10-15 جوان اسٹنٹو ہونا چاہیے. اسٹنٹو دن رات شفٹ کر کے ڈیوٹی دینا چاہیے. لیز کے نام لے کر اس علاقے میں کام کرنے آئے تو وہاں سے ہی اس کو جواب دے کے آپ تشریف لے جائیں, کام ہم کریں گے, انشاءاللہ آپ کو کام کرنے نہیں دیں گے. یہ جرأت پیدا کریں, جوانوں, بزرگوں, علماء اپنے اندر یہ جرأت پیدا کریں کہ جو بھی آتے ہیں اس کو جواب دے دیں. لہٰذا ہم نہیں مانتے جو لیز کا معاملہ ہے یا قبضے کا معاملہ ہے یا وغیرہ ہے, یہ چاہے مقامی ہو چاہے غیر مقامی ہو, مقامی کے نام سے غیر مقامی کام کرتے ہیں, فائدہ غیر مقامی کو مل رہا ہے. اور وہاں پہ علاقے میں جو مسائل ہو رہے ہیں وہ مقامی لوگوں کے ذریعے سے ہو رہے ہیں.